नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन व बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत हमें यह बताती है कि जब आप खलीफा बिला फ़स्ल बने हैं तो आपने कुछ लोगों के ख़िलाफ़ आलम जिहाद बुलंद किया, और उनमें जो सर फहरिस्त लोग थे वो लोग थे कि जो यकीनन मुसलमान थे, नमाज भी पढ़ते थे, इससे पहले वो ज़कात भी देते थे, मगर उन्होंने आपको ज़कात देने से इनकार कर दिया। उन्हें मानिईन ज़कात कहा जाता है। आपने फरमाया वल्लाहि ला उक़ातिलन्ना मन फ़र्रक़ बैन अस्सलाति वज़्ज़का, अल्लाह की कसम मैं उस शख्स से क़िताल करूँगा, मैं उसे कत्ल कर दूँगा कि जो नमाज तो पढ़ता है मगर ज़कात नहीं देता। और यकीनन इसके पीछे जो अगराद व मकासिद थे ज़कात रोकने के, वो उसको आप भांप गए थे। यकीनन आप साहिब फ़िरासत मोमिन थे, जैसे कि बाद रवायतों में ज़िक्र है कि इत्तक़ू फ़िरासतल मोमिन फ़इन्नहु यंसुरु बिनूरिल्लाह, अगरचे रवायत मुतकल्लम फ़ी है। तो ज़कात रुक जाने का मतलब सीधा सा ये था कि बैतुल माल का सारा निज़ाम दरम बरहम हो जाए। ये मसाजिद, ये मदारिस, ये दुआत, ये उलमा और ऐसे बहुत से पसमानदगान जिनको संभाला जाता है इदारों के ज़रिए से, वो सारे सिलसिले मुनक़ते हो जाते, ख़त्म हो जाते। तो नतीजा क्या निकलता कि फिर इस्लाम इस तरह हम तक ना पहुँचता जिस तरह के पहुँचा। इस्लाम की तहरीक को गोया के रोक देने के मुतरादिफ था। तो लिहाजा उन्होंने सख्त फ़ैसला किया और बिलाखिर तमाम सहाबा को शरह सदर हुआ और इस पर इत्तिफ़ाक़ हुआ कि वाकई ऐसे लोगों की इसी तरह सरकोबी करनी चाहिए। ये रूहानी तहरीक, ये मसाजिद, ये मदारिस, ये इस्लामी छावनियाँ, जहाँ महमूद व अयास के फ़र्क को मिटाने का दर्स दिया जाता है, जहाँ लिसानियत, कौमियत, वतनियत के बुत तोड़े जाते हैं। ये कोई छोटी तहरीक नहीं है। ये असहाबे सुफ़्फ़ा की रिवायात की अमीन है, दार अरक़ब की रिवायात की अमीन है। इसकी बका, इसकी सलामती इसलिए ज़रूरी है कि अगर जिस्म के अंदर रूह ना हो तो जिस्म बेकार है। लोग राशन की बात कर रहे हैं, बिल्कुल करनी चाहिए। लोग ताम की बात कर रहे हैं, बिल्कुल करनी चाहिए। फ़िदिये की बात कर रहे हैं, करनी चाहिए। इस जिस्मानी वजूद की बका के लिए सब कुछ होना चाहिए, हम उसका इनकार नहीं करते। जो खिदमत कर रहे हैं अल्लाह उनको भी जज़ा दे, तीनों दुनिया की भलाइयाँ दे। मगर उस जिस्म का क्या फ़ायदा जिसमें रूह ना हो, अक़ीदे की रूह, अमल की रूह, ताल्लुक़ बिल्लाह की रूह। लिहाजा उस तहरीक की बका और सलामती अज़हद ज़रूरी है। सब कुछ कुर्बान करके भी अगर हम उस तहरीक को ज़िंदा रखें तो शायद दुनिया में इससे बड़ा कोई और काम नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी तशरीफ़ लाए और उन्होंने आकर अपने एक भाई का शिकवा किया कि मैं मेहनत करता हूँ, कारोबार करता हूँ, बिज़नेस करता हूँ, जब पैसे आते हैं, फसल कटती है आप कह सकते हैं, तो ये मुझसे अपना हिस्सा मांगता है। और इसका काम क्या, ये दीनी मजालिस से ताल्लुक़ है इसका। बस हमारे ज़बान में आप कहें कि नहीं, बस इन्हें मुल्लागिरी आती है, इन्हें कुछ और नहीं आता, बस ये इतना सा काम करते हैं। तो आप ज़रा इनको समझाएं कि ये भी मेहनत किया करें, ये भी कुछ कमाया करें। मतलब यही था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शिकायत लेकर आए थे उनको कहा लअल्लका तुरज़क़ु बिह, तुम ये ना समझो तुम्हारे अंदर बड़ा कमाल है, तुम बड़े कारोबारी जहन के आदमी हो, बड़ी मेहनत करना जानते हो। फरमाया तुझे जो कुछ मिलता है रोज़े की शक्ल में वो इसकी बरकत से मिलता है। तुम इसकी खिदमत करते हो, जो दीन की खिदमत करता है उसकी खिदमत के सिले में अल्लाह तुम्हें रोज़ी अता फरमाता है। और यही वो तबका है जो यकीनन पसमानदा भी होता है, कमज़ोर भी होता है। इनकी खिदमत का सिला क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दूसरी हदीस आपने फरमाया इन्नमा तुनसरून व तुरज़क़ून बिदुआफ़ाइकुम, तुम्हें रोज़ी दी जाती है, तुम्हारी मदद की जाती है, तुम्हारी नुसरत की जाती है, तायीद की जाती है इन कमज़ोरों की दुआओं की वजह से। तुम इनकी खिदमत करते हो, इनके दिल से दुआ निकलती है। तो ये जो दीनी तहरीक, ये मदारिस में पढ़ने वाले तलबा, ये उलमा कराम जो अपना वक्त देते हैं और दीगर उसके मुताल्लिक़ीन जो हैं खिदमत गुज़ार, ये सब इस बात के ज़्यादा हक़दार हैं कि हमारा माल इन पर सर्फ हो। हालात दगरगू सबके लिए हैं, सब परेशान हैं, मगर एक बात मबनी बर हकीकत है कि साहिब सरबत, साहिब हैसियत, साहिब तिजारत सब कुछ भी लुटा दे
تو بالآخر راس المال کیپٹل اس کے پاس ہوتا ہے، مگر کبھی آپ نے سوچا کہ اگر اس کو روک دیا گیا، اسے فارغ کر دیا گیا کہ یہ کل سے آپ نہیں آئیں، ہمارے ادارے میں انتظام نہیں ہو سکا، تو اس کے پاس کچھ نہیں ہوگا جس سے اپنے گھر کا چولہا جلا سکے، دوبارہ سے پیروں پہ کھڑا ہو سکے، اور اس کا نقصان صرف اور صرف دینی تحریک کو ہوگا۔ یہ مساجد و مدارس، اس میں رہنے والے پڑھنے پڑھانے والے ذمہ داران کیا ہیں، ان کی ذمہ داری کیا تھی؟ اسلامی پوائنٹ آف ویو سے ان کی 3 ذمہ داریاں تھیں۔ مساجد و مدارس کو سنبھالنا، نمازوں کا اہتمام، نمبر 2 لوگوں کے نکاح پڑھانا، نمبر 3 جنازے پڑھانا۔ انہوں نے یہ کام اللہ کی توفیق سے بھرپور انداز سے جہاں جہاں موقع ملا، جیسے جیسے خدمت کا موقع ملا کیا، اور یہی وہ لوگ ہیں جو کبھی سڑکیں بلا کر کے احتجاج نہیں کرتے، ٹائر نہیں جلاتے کہ یہ ہمارے ساتھ یہ معاملہ ہو گیا، صبر و شکر کے ساتھ اس کام کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ لہذا میں اس تناظر میں جو اس وقت حالات ہیں، جس طرح کی کنڈیشن ہوئی ہوئی ہے معاشرے کی بلکہ پوری دنیا کی، ہمیں بہت اس پہلو پہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس طریقے سے ان لوگوں کو پیروں پہ کھڑا کر سکتے ہیں، کیسے ان کے ممد و معاون بن سکتے ہیں، اور ان کی خدمت کے ساتھ ہی اللہ رب العالمین نے ہمارے روزی کو وابستہ کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث سن لیجیے، آپ نے فرمایا الدنیا ملعونۃ ملعون ما فیہا، یہ دنیا لعنت زدہ ہے، ملعون ہے، ملعونہ ہے، اس میں جو کچھ ہے ناقابل ذکر ہے، قابل پھٹکار ہے۔ صرف اللہ کا ذکر یا جس چیز سے اللہ کی محبت حاصل ہو، یا عالم اور متعلم، بس یہ 4 چیزوں کو استثناء حاصل ہے۔ اگر ہم بھی چاہتے ہیں کہ رحمت ہمیں ڈھانپ لے، ہمیں رحمت حاصل ہو، خیر و برکت حاصل ہو، تو ہمیں بھی اس عالم کے ساتھ، اس متعلم کے ساتھ، اللہ کے ذکر کے ساتھ، اور ایسی تمام چیزوں کے ساتھ جس سے اللہ کی محبت کا حصول ممکن ہے، اس سے وابستگی اختیار کرنی چاہیے۔ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، رمضان المبارک کیا درس دیتا ہے؟ قرآن مجید کے نزول کا مہینہ ہے، کیا درس دیتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انا اجود الناس، اس دنیا میں سب سے بڑا اگر کوئی سخی ہے تو محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور کائنات کے سب سے بڑے سخی کا عالم رمضان میں کیا ہے؟ جب جبریل آتے ہیں، حین یلقاہ جبریل ویدارسہ القرآن، آپ کی سخاوت اپنی انتہا کو پہنچ جاتی۔ پیغام تھا کہ جبریل آنے والا بھی سخی، جو پیغام وہ قرآن کی شکل میں لایا وہ بھی سخاوت کا درس دینے والا، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود کائنات کے سب سے بڑے سخی اپنے سخاوت کو انتہا پر پہنچا دیتے، گویا کہ ریح مرسلہ۔ سب کو احساس ہوتا ہے کہ جی سخاوت کے دریا بہہ رہے ہیں، ہم اس پیغمبر کے چاہنے والے ہیں، محبت کرنے والے ہیں۔ رمضان اللہ نے ہمیں دے دیا، قرآن کا مہینہ اللہ نے ہمیں دے دیا، قرآن ہم پڑھ رہے ہیں، تو پھر یہ سخاوت کی صفت بھی ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ یاد رکھیے، سخاوت وہ صفت ہے، یہ دریا دلی یا اللہ کی راہ میں لٹانا، مال کو خرچ کرنا، یہ وہ صفت ہے جس کے بارے میں کہا اما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، یہ مجموعہ خیر ہے، اور اس کے مقابلے میں جو بخیلی ہے، کنجوسی ہے، مال کی حرص و لالچ ہے، فرمایا اما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، یہ مجموعہ شر ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں کتاب و سنت کے یہ دعات ہیں، جو مدارس ہیں، جو چھاونیاں ہیں، ان کے ساتھ گہری وابستگی، تعاون اور دست تعاون دراز کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تعاون فرمانے کی توفیق عطا فرمائے، اور دامِ درمِ سخن قدم اللہ ہمیں اس میں حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔ وما توفیقنا الا باللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔